अस्सलाम वालेकुम। दिस इज़ मियां सुहान अशरफ। मेरी ऑडियंस को पता है कि मैं कभी भी किसी एक साइड को जिसके साथ मेरा वास्ता हो या जिसके साथ मेरी हमायत हो, मैं उसको सपोर्ट करते हुए कभी भी हक़ाइक़ को नज़रअंदाज नहीं करता। आजकल ये ऑडियो लीक वाला मामला जो है वो चल रहा है। आपने ऑडियो सुनी है जो कि अपना बंदयाल साहब जो चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान हैं, उनकी जो सास हैं, उनकी जो मदर इन लॉ हैं, वो अपना बात कर रही हैं कॉल पे एक जो सीनियर वकील हैं, तो अपना उनकी बेगम से, उनकी मिसेज़ से बात कर रही हैं और ऑडियो कॉल से ये साबित हो रहा है या शो हो रहा है कि वो इमरान ख़ान की बहुत बड़ी सपोर्टर हैं और वो जो है वो अपनी सपोर्ट ना जस्ट ज़ाहिर कर रही हैं, बल्कि बता रही हैं उस ख़ातून वकील को कि शी हैज़ बीन ट्राइंग हर बेस्ट कि वो जो है इस फ़ैसले पर या असरअंदाज़ हो सकें किसी न किसी तरह से और या फिर ज़हन साज़ी कर सकें ताकि फ़ैसला जो है वो इमरान ख़ान के हक़ में आए। एक बात मैं आपको बता दूँ कि ये जो ऑडियो इस मुल्क में वतन अज़ीज़ में लीक होती है, तो ये आप सबको पता है कि ये ऑडियो कौन लीक करता है और सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि ऑडियो रिकॉर्ड कौन करता है। ज़ाहिर है जो रिकॉर्ड कर रहा है, वही ऑडियो लीक करने का भी 70-80% ज़िम्मेदार होता है या वो इस इंटेंशन से रिकॉर्ड कर रहा होता है कि कल को मैं इसको लीक कर सकूँ। तो उसका आपको पता है कि ऑडियो जो है वो किसी की वॉइस कॉल जो है वो स्टेट रिकॉर्ड करती है या जो स्टेट के जो इदारे होते हैं अपना जो जिसमें जो है वो खुफिया एजेंसीज़ भी कह सकते हैं, वो इदारे रिकॉर्ड करते हैं। और उसके बाद इतना मैं आपको बता दूं कि अपना जो ऑडियो रिकॉर्ड करने वाले लोग हैं, अगर उनकी किसी दिन ऑडियो जो है वो लीक्स हो गई, उनकी जो वो करते हैं, तो फिर मेरा ख़्याल है फिर जो है वो आप लोगों को ये इन जो ऑडियोज़ हैं उनका मज़ा आपका जो है वो बड़ा बदज़ायक़ा हो जाएगा और उनका असल मज़ा होगा। अच्छा, ये जो भी ऑडियो लीक हुई, मेरा दरअसल एक जो है ना वो अपना एक मेरा एक ओपिनियन है, वो ये है कि इस मुल्क वतन अज़ीज़ पाकिस्तान में जो डबल स्टैंडर्ड है ना, ये बहुत बड़ी लानत है इस मुल्क में। मतलब ताकतवर का जो है वो ताकत का पैमाना और है और जो ताकतवर नहीं होते उनके साथ जो है वो किसी और तरह से बर्ताव किया जाता है। वही बात है कि जिसकी लाठी उसकी भैंस। फॉर एग्ज़ाम्पल आपको पता होगा कि जब जनरल बाजवा जो हैं उनकी बहू थी, उन जो अरबों रुपए के असासे उनके शो हुए और वो जो है उनकी जब लीक की गई उनकी ख़बर, तो वो जिस जिस डिप्टी कमिश्नर ने वो लीक की थी, तो उनको ना जस्ट अपना नौकरी से निकाल दिया गया, बल्कि सरेआम टीवी पे आकर जो है वो एडमिट किया गया कि हमने जनाब जो जनरल बाजवा की बहू की जिसने अपना वेल्थ जो है वो अपना रिवील की है, तो हमने उसको नौकरी से निकाल दिया। इस मुल्क में पता नहीं अजीब सिस्टम है कि अगर ताकतवर की कोई ऑडियो लीक करता है, तो वो उसको जो है वो नौकरी से ख़ारिज कर दिया जाता है, उसको सख्त से सख्त सज़ा दी जाती है। अगर जनरल राहील शरीफ जो हैं उनकी कोई अपना वो जो है वो कई एकड़ ज़मीनें डीएचए में कोई रिवील करता है, तो उस चैनल को जो है वो सख्त सज़ा दिलवाई जाती है पैमरा के थ्रू। अगर कोई जनरल जो है वो अपना ऑस्ट्रेलिया में जज़ीरे ख़रीदता है, अगर उसकी कोई ख़बर उसके पावर में होते हुए लीक करता है, तो उसको सज़ाएँ भुगतनी पड़ती है। लेकिन इस मुल्क में अगर किसी नॉर्मल बंदे से या स्टेट ने या किसी एक ग्रुप ने जब वैर लेना हो या रिवेंज लेना हो, बदला लेना हो, तब जो उसकी ऑडियो लीक्स करते हैं, तो तब सारे मज़े लेते हैं, ख़ास तौर पे मुखालिफ, तब कोई नहीं सुनता। देखें, मेरी हमदर्दी जिस किसी के भी पार्टी के साथ हो, लेकिन मुझे हक़ की बात कहते हुए ना कभी घबराना चाहिए, ना शर्माना चाहिए। तो इस मामले में पहले तो हमें ये डिसाइड करना चाहिए कि अगर कोई चीफ़ जस्टिस है या कोई भी जज है, तो उसकी जो फैमिलीज़ हैं, क्या मतलब वो किसी भी पार्टी के साथ अपनी जो है वो हमदर्दी नहीं रख सकती? अगर वो किसी के साथ अपनी हमदर्दी नहीं रख सकती, तो ये चीज़ जो है वो बड़ी ऑब्वियस होनी चाहिए, क्लियर होनी चाहिए।
اس میں آئین جو ہے وہ کیا کہتا ہے ہمارا؟ کیا ہمارا آئین یہ کہتا ہے کہ اگر کوئی جج ہے تو اس کی فیملی ممبر جو ہے وہ اس کو کسی پارٹی میں نہ تو شمولیت اختیار کرنی چاہیے اور نہ ہی اس کی ہمدردی ہونی چاہیے کسی کے ساتھ؟ یہ چیز ہمیں واضح کر کے باہر نکالنی چاہیے۔ دوسری بات یہ جو آپ نے بھی آڈیو سنی، میں نے بھی سنی، اس میں ایک چیز جو ہے اس کے میں حق میں ہوں اور ایک چیز ہے اس کے خلاف ہوں۔ جو چیز حق میں ہے وہ یہ ہے کہ بھئی کسی بھی عورت کو، کسی بھی بندے کو اپنی ہمدردی کسی بھی پارٹی کے ساتھ رکھنے کا حق ہونا چاہیے۔ اور جس چیز کے میں خلاف ہوں وہ یہ کہ وہ جو بندیال صاحب کی جو مدر ان لا ہیں، جو ان کی ساس ہیں، وہ انہوں نے آڈیو میں ایک بات کہی کہ میں نے مطلب میسج کیا عمر کو، مطلب غالباً وہ چیف جسٹس کے بچوں کی بات کر رہی تھی کہ بھئی اپنا دو تین انہوں نے باتیں جو غلط کہیں جس کے میں بہت سخت خلاف ہوں۔ ایک انہوں نے کہا جی کہ میں نے ان کو میسج کیا عمران خان کی جو ہے وہ سپورٹ کے بارے میں کچھ ذکر کیا، تو انہوں نے وہ ایموجی مجھے سینڈ کیا جس میں وہ زبان باہر نکلی ہوتی ہے اور ساتھ میں میسج کیا کہ اپنا ذرا دھیان سے بولیں یا احتیاط سے ذرا۔ تو وہاں پر یہ بات ظاہر ہو رہی ہے کہ وہ شی از ٹرائنگ ٹو لائک کریٹ اے پریشر، یا ان کے بچوں کو، بندیال صاحب کے بچوں کو وہ اپنی طرف اور اپنی سوچ امپلیمنٹ کرنے کی کوشش کر رہی ہیں، ان کو لائک ان کی ذہن سازی کرنے کی کوشش کر رہی ہیں کہ بھئی وہ اپنے جو ہے وہ باپ کو کہیں کہ فیصلہ جو ہے وہ پی ٹی آئی کے حق میں دے۔ یہ ایک بہت غلط بات ہے۔ دوسری بات انہوں نے کہی کہ اپنا کچھ بھی ہو بس مارشل لا لگ چاہے، اور پھر ساتھ میں وہ کہتی ہیں کہ کم بخت یہ مارشل لا لگانے والے بھی تو دراصل راضی نہیں ہیں کہ مارشل لا لگے، مینس کہ وہ عمران خان کی سپورٹ میں اس حد تک آگے چلی گئی ہے کہ وہ چاہتی ہیں کہ جمہوریت ختم ہو جائے اور مارشل لا لگ جائے اگر عمران خان نہیں آتا تو وچ از ویری بیڈ، یہ بہت غلط ہے۔ تو ہمیں یہ چیزیں دیکھنی چاہیے۔ ایک تیسری چیز جو ہے وہ مطلب جو مجھے سمجھ میں آتی ہے وہ یہ کہ ہمیں اب اپنے جو ہے وہ ادارے جو ہیں ہمارے خفیہ، جو یہ آڈیو ریکارڈ کرتے ہیں اور پھر ان کو لیک کرتے ہیں، چاہے وہ مریم نواز کی ہو، نواز شریف کی ہو، شہباز شریف کی، کسی کی بھی ہو، تو میرا خیال ہے وہ جتنی محنت کر رہے ہیں اس کام پہ، تو اب ہمیں ان کو جو ہے وہ اسلحہ جو ہے وہ دشمن سے لڑنے کی بجائے، اسلحہ خرید کے دینے کی بجائے ہمیں ان کو اچھے کیمرے دینے چاہیے، اچھے جو ہے وہ مائک دینے چاہیے جو کہ وائس اوور اچھی ہو، اچھے اس طرح کے لائک ٹیکنالوجی سے ریلیٹڈ آلات لینے چاہیے، کیونکہ اب انہوں نے ظاہر ہے کرنا تو یہی کام ہے کہ بس آڈیو جو ہے وہ پہلے ویڈیو بنائی وہ لیک کی، آڈیو بنائی وہ لیک کی، جب انہوں نے کرنا یہی کام ہے تو ان کے پاس اچھے ظاہر ہے کیمرے ہونے چاہیے۔ میری پرسنل یہ رائے ہے کہ کسی کی جو ہے وہ پرائیویسی، اس کے خلاف ہمیں نہیں جانا چاہیے۔ ہاں سیکیورٹی سے ریلیٹڈ جو ہے وہ میں سمجھتا ہوں اس حد تک تھوڑی کال ریکارڈ ہونی چاہیے کہ ملک کے خلاف تو کوئی سازش نہیں ہو رہی، اگر ملک کے خلاف سازش نہیں ہو رہی تو مجھے نہیں لگتا کہ ہمیں دخل اندازی کرنی چاہیے۔ دوسری بات یہ کہ ایک چیز جو بڑی کھل کے سامنے آئی ہے وہ یہ کہ اپنا وہ جو ساس ہیں بندیال صاحب کی، وہ سراسر سپورٹ کرتی نظر آ رہی ہیں اور بچوں کی جو ہے وہ ذہن سازی کرتی نظر آ رہی ہیں، اپنا جو چیف جسٹس ہیں ان کے فیملی کی ذہن سازی۔ اگر وہ خود اتنی اوپن ہے کہ فون پہ وہ اس طرح کی باتیں کر رہی ہیں تو ظاہر سی بات ہے وہ اپنی بیٹی جو کہ بندیال صاحب چیف جسٹس کی وائف ہیں، وہ ان سے بھی، ان کی بھی ذہن سازی کرتی ہوں گی۔ اور ایک بات میں آپ کو بتا دوں کہ مائیں اپنی بچیوں سے ووٹ اپنی مرضی کا دلوا لیتی ہیں، کیونکہ ماں بیٹی کا پیار اس طرح کا ہوتا ہے۔